अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू प्रोग्रामिंग टीच। इस वीडियो में हम बात करेंगे एब्स्ट्रैक्शन के बारे में कि एब्स्ट्रैक्शन से क्या मुराद है हमारे पास, और हम नोटपैड पे इसका कोड भी करेंगे। एब्स्ट्रैक्शन बेसिकली हमारे पास डाटा हाइडिंग का एक प्रोसेस है, जिस तरह इनकैप्सुलेशन है, लेकिन इनकैप्सुलेशन में हम वेरिएबल्स का यूज़ करते हैं, प्राइवेट टाइप वेरिएबल्स का। लेकिन यहाँ पे हम एब्स्ट्रैक्ट क्लास क्रिएट करते हैं, देन उसमें एब्स्ट्रैक्ट मेथड्स क्रिएट करके हम डाटा हाइड करते हैं। इसकी प्रॉपर डेफिनेशन गूगल वगैरह से मिल जाएगी। इन एब्स्ट्रैक्शन वी प्रोवाइड इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन ओनली टू यूज़र, लेकिन हाइड कर देते हैं हम सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन को जो हम यूज़र को नहीं शो करवाना चाहते। इसके कुछ रूल्स हैं हमारे पास। वी क्रिएट एन एब्स्ट्रैक्ट क्लास। सबसे पहले हम एक एब्स्ट्रैक्ट क्लास क्रिएट करते हैं, जो कि हम एब्स्ट्रैक्ट कीवर्ड यूज़ करके क्लास के शुरू में क्रिएट कर सकते हैं। एब्स्ट्रैक्ट देन क्लास, देन उसका क्लास का नेम, और देन हम उस क्लास में एब्स्ट्रैक्ट मेथड्स जो हैं वो क्रिएट करते हैं। जितने भी मेथड्स मुझे यूज़ करने हैं वो मैं वहाँ पे सिर्फ डिक्लेयर करवाऊँगा, डिफाइन नहीं कर सकता मैं वहाँ पे। देन वी कैन नॉट क्रिएट ऑब्जेक्ट्स ऑफ एब्स्ट्रैक्ट क्लास। एब्स्ट्रैक्ट क्लास के मैं ऑब्जेक्ट मेन में नहीं बना सकता। नंबर 3 रूल है हमारे पास, वी कैन नॉट डिफाइन एनी मेथड इन एब्स्ट्रैक्ट क्लास। एब्स्ट्रैक्ट क्लास में मैं कोई भी मेथड डिफाइन नहीं कर सकता, जो कि ऊपर बता दिया था मैंने आप लोगों को। यहाँ पे क्लासेस एक्सटेंड करते हैं हम, और उन एक्सटेंडेड क्लासेस में हम उन मेथड्स को डिफाइन करते हैं जो मैंने एब्स्ट्रैक्ट क्लास में डिक्लेयर करवाए होते हैं। अब सी प्लस इसमें नोट प्लस प्लस में इसका कोड करते हैं। सबसे पहले मैं एब्स्ट्रैक्ट क्लास क्रिएट करता हूँ। एब्स्ट्रैक्ट, इसे सेव कर देते हैं किसी नाम से, एब्स्ट्रैक्ट क्लास ए, और ये है उस क्लास की बॉडी। इसे सेव कर देते हैं ताकि ये कलर्ड हो जाए हमारे पास। क्लास का नाम है मेरे पास, ये ए डॉट जावा के नाम से मैसेज, ए ऑलरेडी एग्जिस्ट है, इसका नाम मुझे चेंज करना पड़ेगा, के कर देते हैं, के डॉट जावा। तो ये कलर एब्स्ट्रैक्ट टाइप क्लास है के, और इसके अंदर मैं एब्स्ट्रैक्ट मेथड्स जो है वो डिक्लेयर करवाऊंगा। एब्स्ट्रैक्ट, और मेथड है मेरे पास वॉइड टाइप का, और उसका नाम है कार, और ये मेरे पास वॉइड टाइप है। ये मैंने सेमीकोलन से डिक्लेयर, अगर मैं यहाँ पे इसे डिफाइन करने की कोशिश करूँ तो मेरे पास एरर आएगा। कर लेते हैं एक दफ़ा। इसे मैं डिफाइन करूँगा, इसे वॉइड टाइप है तो कोई मैसेज प्रिंट करवाने के लिए होगा। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ सिस्टम डॉट आउट डॉट प्रिंट एलन, देन इसके अंदर कुछ भी हम प्रिंट करवाने के लिए लिख देते हैं। फॉर एग्जांपल मैं लिख देता हूँ यहाँ पे YU। अब इसे सेव करके एक दफ़ा रन करते हैं। ये मेरे पास है के, तो ये उस फोल्डर में गया, मैं कमांड प्रॉम्प्ट ओपन किया, जावा सी के डॉट जावा। तो ये एब्स्ट्रैक्ट मेथड्स कैन नॉट हैव ए बॉडी, मतलब कि एब्स्ट्रैक्ट मेथड्स की बॉडी उस एब्स्ट्रैक्ट क्लास में नहीं होती हमारे पास, बल्कि हम एक्सटेंड करके क्लास को किसी और क्लास में उसे डिफाइन करते हैं। अब मैं इसे कर देता हूँ रिमूव, क्योंकि एब्स्ट्रैक्ट मेथड की तो कोई भी बॉडी नहीं होती हमारे पास। यहाँ पे मैं इसे सेमीकोलन यूज़ कर लेता हूँ, तो इसका मतलब यहाँ पे मैं इसे डिफाइन नहीं कर रहा। अब मैं एक और क्लास क्रिएट करूँगा जो कि सिंपल होगी, एब्स्ट्रैक्ट टाइप नहीं होगी हमारे पास। ये मेरे पास है क्लास, इसका नाम होगा मेरे पास फॉर एग्जांपल ए, और यहाँ पे मैं लिखूँगा एक्सटेंड एक्सटेंड्स के ये क्लास ए जो है ये एक्सटेंशन है क्लास के की, जो कि ऊपर हमने डिक्लेयर करवाई थी और डिफाइन की भी। ये इसकी बॉडी में यहाँ पे मैं इस वाले मेथड को डिफाइन करूँगा।
اب یہاں پہ مجھے کرنا ہے پبلک void car اور دین یہاں پہ مجھے اس میں پرنٹ کروا دینا جو بھی میں نے پرنٹ کروانا ہے system.out.println دین ہم اسے مین میں کال کریں گے. اور یہاں پہ مجھے فار ایگزامپل میں لکھ دیتا ہوں اٹس مائی کار. یہ میسیج پرنٹ کروائے گا اٹس مائی کار. سو اب اسے ایک دفعہ سیو کر کے رن کرتے ہیں ہم جاوا سی کے ڈاٹ جاوا. سو اب کوئی ایرر نہیں ہے میرے پاس, لیکن اب یہاں پہ وہ میسیج شو کروا دے گا کہ ہمارے پاس مین میتھڈ جو ہے وہ ہے ہی نہیں. سو ابھی مین میتھڈ ہم کریٹ کرتے ہیں, اسی کلاس میں ہم کر سکتے ہیں مین میتھڈ کریٹ, اسی میں کر دیتے ہیں. یہاں پہ مجھے مین میتھڈ کریٹ کرنا ہوگا پبلک اسٹیٹک void main اور یہاں پہ اسٹرنگ جو کہ پری ڈیفائنڈ کلاس ہے ہمارے پاس, اور دین اس کا ارے ٹائپ ویریبل. اس مین میں میں ان تمام میتھڈس کی یا ایک ہی میتھڈ ہم نے ڈیفائن کیا تو اس کی آبجیکٹ کریٹ کروں گا میں. سو میتھڈ کا نام تھا میرے پاس, اس میتھڈ کا نام تھا میرے پاس کار. سو اس کلاس کا نام ہے میرے پاس کے. سو یہاں پہ لکھوں گا آبجیکٹ کریٹ کرنے کے لیے اس کلاس کا کے, دین مجھے جو نئے والا آبجیکٹ کریٹ کرنا ہے اس کا نام آبجیکٹ ہے میرے پاس obj نام سے فار ایگزامپل, اور یہاں پہ میں لکھ دیتا ہوں نیو کے, دین obj از اکول ٹو obj ڈاٹ وہ والا میتھڈ جو کہ میرے پاس ہے کار. تو یہ میں نے اس میتھڈ کو یہاں پہ اس لائن پہ کال بھی کر لیا. سو اب میں اسے رن کروں گا تو یہ میسیج پرنٹ کروا دے گا یہ والا اٹس مائی کار. سیو کرتے ہیں, دین اسے ہم رن کرتے ہیں. سو اس فولڈر میں جائیں گے, کمانڈ پرومپٹ اوپن کر لیا, جاوا سی اس کا نام ہمیں چینج کرنا پڑے گا یا اسی نام سے بھی چلا سکتے ہیں. چلیں جاوا سی, کلاس کا نام تھا کے ڈاٹ جاوا. کے از ایبسٹریکٹ کین ناٹ بی انسٹانشیٹڈ. یہ مطلب کہ ہم ایبسٹریکٹ کلاس کی کوئی وہ نہیں بنا سکتے آبجیکٹ. سو دوبارہ سے اسے کمپائل کرنا ہوگا, اور یہاں پہ یہ میرے پاس تھا کے. سو کلاس اے میں نے ڈیفائن کیا, میں کلاس اے کا آبجیکٹ کریٹ کروں گا. یہاں پہ سمپلی لکھ دوں گا اے اور یہاں پہ بھی اے. سو اب میں اسے سیو کروں گا تو اب یہ کوئی ایرر نہیں شو کرے گا, اور اس کا نام ہم کر دیتے ہیں اس دفعہ کلاس اے, کیونکہ اس میں مین میتھڈ ہے ہمارے پاس. تو کلاس اے ہم نام کر دیتے ہیں اس کوڈ کا سیو ایز اے ڈاٹ جاوا. سو اب یہ اے کے نام سے سیو ہو گیا. اب میں اسے رن کروں گا جاوا سی اے ڈاٹ جاوا. سو جاوا اے اٹس مائی کار, میسیج آ گیا ہمارے پاس اٹس مائی کار. سو اسی طرح ہم بہت سارے میتھڈ کریٹ کر سکتے ہیں. یہاں پہ ایبسٹریکٹ کلاس میں ایبسٹریکٹ کی ورڈ یوز کر کے میتھڈ کو ہم ڈکلیئر کروائیں گے, دین ہم بہت ساری کلاسز بھی بنا سکتے ہیں اس کی, لیکن ایکسٹینڈ وہ کلاس اس ہی کو کرے گی جو کہ ہمارے پاس ایبسٹریکٹ ہوگی. سمپل کلاس کی ایکسٹینشن ہوگی اس کی سمپل کلاس جو کہ ہمارے پاس ایبسٹریکٹ کلاس ہوگی. تو یہ تھی ہمارے پاس ایبسٹریکشن کی ایک سمپل سی ایگزامپل.